बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि अम्मा बाद। हमारे साथ आज के जो मेहमान मौजूद हैं हाफिज़ मोहम्मद इकराम एडवोकेट साहब, उनका मुख्तसर तारुफ ये है कि मौसूफ आलिम दीन होने के साथ साथ लाहौर हाई कोर्ट में लॉ प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। इसके अलावा वो मुख्तलिफ दीनी मदारस में नसाबी हवाले से उन मदारस की बहुत अच्छे तरीके से रहनुमाई कर रहे हैं, जिससे बहुत सारे मदारस मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। मौसूफ चूँकि एमए इंग्लिश भी हैं, इसलिए उनका इंग्लिश लिटरेचर पर एक दकीक मुताला है। वो इस्लाम के हवाले से जो मुख्तलिफ इंग्लिश लिटरेचर में एतराज़ात किए जाते हैं, उनका वो मुताला करते हैं, उनका जवाब देने की भी हत्तुल वसा कोशिश करते हैं। सर के साथ हम आज क़यामत की निशानियों के हवाले से गुफ्तगू करना चाहते हैं। बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ़ लाने का। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। हम बिला ताख़ीर व तमहीद अपने मौज़ू की तरफ जाते हैं। सर ये बताएं कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो हैं, ज़ाहिर है वो कुर्बे क़यामत आएंगे, यानी कि आखिरी वक्त जो होगा इस दुनिया का उस वक्त आएंगे। ये बताएं कि इमाम महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो ज़ुहूर है वो दज्जाल और हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पहले होगा, या इसकी तरतीब अहादीस में कोई दूसरी तरह से है? कुरान और हदीस के हवाले से जो क़यामत की निशानियां मिलती हैं वो दो किस्म की हैं। एक वो निशानियां हैं जो छोटी छोटी हैं, जो मुख्तलिफ ज़मानों में एक एक करके पूरी होती रही हैं। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस जिब्रील में फरमाया था कि कुर्बे क़यामत नंगे पाँव वाले, नंगे जिस्म वाले और सहरा में रहने वाले बद्दू जो हैं वो इमारतें बनाने में एक दूसरे का मुकाबला करेंगे। आज आपको नज़र आ रहा है कि अरब के अंदर वही बद्दू जो नंगे पाँव थे, चरवाहे थे, वो एक दूसरे के मुकाबले में इमारतें मतलब जैसे बुर्ज खलीफा है, इसी तरह बहुत सारी इमारतें। अब सऊदीया में भी बहुत बड़ी इमारतें खड़ी हो रही हैं जो बुर्ज खलीफा के मुकाबले में। तो ये छोटी निशानियां भी हैं। उन छोटी निशानियों में एक निशानी ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है कि कुर्बे क़यामत लोग जो कमा रहे हैं वो इस बात का ख्याल नहीं रखेंगे कि ये हराम है और हलाल है। आज देख लें आपके सामने पूरा मुआशरा, किसी को हलाल हराम की कोई फिक्र नहीं है। वो बस चाहते हैं कि हमारे पास पैसा होना चाहिए और पावर होनी चाहिए, जैसे भी आए। जी बिल्कुल। तो दूसरी जो किस्म है क़यामत की निशानियों में से, वो बड़ी क़यामत की निशानियां हैं। और जो सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़हूर है वो उन बड़ी निशानियों में से है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ अहादीस में बयान की हैं। जी बिल्कुल। जो बड़ी बड़ी निशानियां, और उनके बारे में ये एक बात ख़ास तौर पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है कि जब वो शुरू होंगी बड़ी निशानियां, तो वो जब एक आ जाएगी ना, तो उसके बाद उसके पीछे बाकी इस तरह आएंगी जैसे तस्बीह का अगर धागा टूटे तो जो उसके दाने गिरते हैं ना जिस स्पीड से, इस तरह वो एक दूसरे के पीछे आएंगे, यानी कि बैक टू बैक उनका ज़ुहूर होता जाएगा। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रैंडम वो निशानियां बताई हैं कि वो ज़ाहिर होंगी, लेकिन ये नहीं बताया कि वो किस तरतीब से होंगी। सिर्फ 4 निशानियां अहादीस से पता चलता है कि वो एक दूसरे के पीछे आएंगे। उनमें सबसे पहले सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़हूर होगा। जब वो आएंगे तो फिर दज्जाल आएगा, दज्जाल आएगा तो फिर सैयदना ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आएंगे, और उसके बाद याजूज और माजूज आएंगे। जी बिल्कुल। सर ये बताएं कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो ज़ुहूर है वो कैसे होगा, मतलब किस तरह के हालात होंगे कि उनका ज़ुहूर जो है ना वो हो जाएगा? सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी वजाहत फरमाई है। फरमाया कि वो मिन इतराती फातिमा, वो मेरी साहबजादी हैं फातिमा, उनकी औलाद में से होंगे। सुभान अल्लाह। और उनकी औलाद में से भी वो सैयदना इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो की औलाद से सुभान अल्लाह, सुभान, यानी कि हजरत हुसैन की औलाद से नहीं होंगे, हजरत हसन की खानवादे से होंगे। इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो की बजाय वो सैयदना इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो की औलाद से होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि उसका नाम
میرے نام پہ ہوگا اور اس کے والد کا نام بھی میرے والد کے واہ نام پہ سبحان ہوگا۔ اللہ سبحان اللہ، بالکل۔ تو وہ مدینہ طیبہ میں جب وہاں پہ انتشار ہوگا تو وہاں سے اکتا کے نکلیں گے، مکہ آئیں گے، یعنی کہ وہ پہلے مدینے میں زندگی گزار رہے ہوں یعنی گے، مدینے میں پیدا ہوں گے، بڑھیں گے، بڑے ہوں گے، پرورش وہیں پہ پائیں گے۔ پرورش وہیں ہوگی ان کی، وہیں بالکل ان صحیح۔ کی رہائش ہوگی۔ تو جب وہاں پہ انتشار بڑھے گا اس خطے میں، تو وہاں سے اکتا کے تو پھر وہ کعبہ میں آئیں، مکہ مکرمہ میں آئیں گے، اور کعبہ میں جب طواف کر رہے ہوں گے تو لوگ ان کی صورت سیرت کو دیکھ کے تو ان کو اپنا امام بنانا چاہیں گے۔ اور اس وقت حالات یہ ہوں گے کہ جو بادشاہ ایک فوت ہوگا وہاں کا، تو اس کے جو دو بیٹے ہیں آپس میں خلافت کے لیے لڑ رہے ہوں گے، یہ بادشاہت کے لیے لڑ رہے ہوں گے۔ تو ان حالات میں لوگ ان کی بیعت کرنا چاہیں گے، لیکن وہ اس سے اپنی جان چھڑائیں گے کہ میں ایسا نہیں ہوں، نہ میں امام مہدی ہوں، نہ میں اس امامت اور لیڈرشپ کے قابل ہوں۔ جی بالکل۔ تو ان کو بھی پتہ نہیں ہوگا کہ وہ امام مہدی ہیں۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی وضاحت کی ہے کہ وہ ان کو پتہ نہیں ہوگا کہ میں امام مہدی ہوں۔ لیکن جب لوگ بیعت کرنا چاہیں گے تو پھر وہ رات سوئیں گے، رات ان کو یہ بتا دیا جائے گا، اور ایک رات میں ان کی ٹریننگ کر دی جائے گی، اور ان کو امام مہدی کے طور پہ جو ہے وہ متعارف کر دیا، ان کی ٹریننگ کر دی یہ جائے اللہ گی، تعالیٰ کی اور طرف اللہ سے تعالیٰ کی طرف سے ہوگا کہ آپ امام امام مہدی ہیں۔ مہدی، بالکل صحیح۔ تو پھر جب لوگ ان کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے ہوں گے تو جو رومیوں کا لشکر ہوگا، جو نان مسلم ہوں گے شام کے علاقے میں، وہاں سے ایک لشکر آئے گا ان کو تباہ کرنے کے لیے، چونکہ مسلمان اکٹھے ہو رہے ہیں اس لیے ہمارے مقابلے میں آئیں گے، لڑیں گے، تو اس وجہ سے ان کو وہیں پہ تباہ کر دیا جائے۔ تو وہ لشکر جب آئے گا تو وہ بیضاء کے مقام پہ، مکہ جب پہنچے مکرمہ گا، اور مدینہ کے درمیان ایک جگہ ہے، وہاں پہنچے گا تو وہ سارے کے سارے دنس جائیں گے۔ یہ لینڈ سلائیڈ ہوگی، یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں، بڑی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ 3 لینڈ سلائیڈز ہوں گی۔ یہ پہلی لینڈ سلائیڈ ہوگی جو قیامت کی نشانیوں میں سے یعنی کہ نشانی ہے، اور زمین امام مہدی کے ظاہر ہونے کی بھی نشانی ہے کی کہ لوگ نشانی اس ہے، کے ساتھ ان کے ہاتھ بالکل، پہ یعنی بیعت کہ کر رہے زمین ہوں گے۔ پھٹے گی اور لوگ اس میں جو ہے نا پورا کا نیچے پورا لشکر اس میں دنس چلا جائیں جائے گے۔ گا، لینڈ سلائیڈ ہوگی۔ اور پھر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان لوگوں کے بارے میں پوچھا کہ اللہ کے نبی، ان لوگوں کا کیا قصور ہوگا جو وہاں کسی کام سے گئے ہوں گے یا سفر کر رہے ہوں گے، تو وہ اس فوج کے ساتھ وہ زمین میں دنس جائیں گے، تو ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ بالکل بہت اچھا تو سوال۔ سیدنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ قیامت کے دن اپنی نیتوں پہ اٹھیں گے کہ بالکل وہ صحیح، لشکر کے ساتھ دینے آ رہے تھے جی بالکل یا وہ کسی کام کے سلسلے میں جا رہے ہیں، تو ان بالکل کی صحیح، نیتوں کے مطابق اللہ تعالیٰ اٹھا دے گا۔ جی جی تو یہ سیدنا امام مہدی کے ظہور کی جو ہے وہ ایک یہ نشانی ہے۔ ایک نشانی ہے، جو لینڈ سلائیڈ ہے اور لوگوں کا ان کے ہاتھ پہ بیعت کرنا، اور رات ایک میں ان کو بطور امام مہدی ان کی تربیت کرنا۔ یعنی کہ لوگ اکتا چکے ہوں گے فساد، لڑائیوں جھگڑوں سے، پھر امام مہدی کا جو ہے نا ظہور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو جائے گا، لوگ ان کو منتخب کر لیں گے۔ سر یہ بتائیں کہ امام مہدی کا جو ظہور ہوگا، ظاہر ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ایک قیامت کی بہت بڑی نشانی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگی۔ امام مہدی کا فی نفس ہی اس امت مسلمہ کے لیے کیا کردار ہوگا؟ وہ کیا کریں گے اس امت کی خاطر؟ وہ امت مسلمہ کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو اکٹھا کریں گے، اور اس وقت جب وہ ظاہر ہوں گے تو اس سے پہلے ایک بہت بڑی جنگ رومیوں اور مسلمانوں کے درمیان لڑی جائے گی، اور اس جنگ میں جب 3 مسلمانوں کی فوج کے حصے میں سے 2 ختم ہو جائیں گے، اور اس ملحمۃ الکبریٰ کہا جاتا ہے اس جنگ کو قرآن و حدیث میں، تو جب وہ ہوگی تو اس میں جب ایک حصہ 3 حصوں میں سے بچ جائے گا مسلمانوں کا، تو پھر امام مہدی کا جو لشکر ہے وہ ان کے ساتھ مل کے رومیوں کے ساتھ لڑے گا،
जिनकी तादाद उस वक़्त 9,80,000 होगी और मुसलमानों की फ़ौज का भी एक हिस्सा उनके साथ मिल जाएगा। यानी इतनी बड़ी फ़ौज के साथ वो लड़ेंगे और उनको शिकस्त देंगे और इतनी किलिंग होगी कि वो 100 में से 99 जो हैं वो किल हो ये जाएंगे हदीस के मुताबिक, और 1% लोग वहाँ पे बचेंगे। इमाम महदी जो है ना मुसलमानों की खातर, मुसलमानों की क़यादत करते करते उम्मते मुसलमा को कहाँ तक लेके जाएंगे ये? वो जब ये बहुत बड़ी जो फौज होगी गैर मुस्लिमों की, रोमियों पे, जो ईसाइयों पे मुश्तमिल होगी और दूसरे दीगर भी मज़ाहब होंगे, तो ये तो बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी मुसलमानों के लिए कि वो उनको जो हार रहे थे, शहीद हो रहे थे, उनके साथ आके मिल के उनको बचाएंगे और उन फौजियों को जो गैर मुस्लिम है उनके साथ लड़ के शिकस्त देंगे और वो पूरा इलाका जो है वो फतह हो जाएगा, यानी कि वो मुसलमानों के हाथ में आ जाएगा। उसके बाद जो कुस्तनतुनिया जो अब इस्तांबुल है, ये भी, इसके बारे में भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब वो वहां से शिकस्त दे देंगे रोमियों को शिकस्त देने तो के फिर बाद इस्तांबुल जाएंगे, यानी कुस्तनतुनिया जाएंगे, उसको फतह करेंगे। वो नारों के साथ फतह हो जाएगा, वहां पे उनको कोई असला वगैरह चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो जो दीवार का जिक्र आता है वो नारा लगाएंगे, जो वो नारा लगाएंगे तो दीवार का एक हिस्सा गिर जाएगा और जब दूसरा नारा लगाएंगे तो उसका 2/3 जो है वो गिर जाएगा दीवार का, और जब तीसरा नारा लगाएंगे तो वो दीवार सारी की सारी खत्म हो जाएगी और वो पूरा का पूरा शहर जो है वो फतह हो जाएगा। जी बिल्कुल। उसके बाद वो जो लश्कर है या जो इमाम महदी के साथ जो लोग मौजूद होंगे कुस्तुनतुनिया फतह कर लेने के बाद, उसके बाद वो किधर को जाएंगे और क्या उनका आगे क्या किरदार होगा? जब सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के साथ कुस्तुनतुनिया फतह कर लेंगे तो फतह करने के बाद एक जगह पे पड़ाव उन्होंने डाला होगा, वहां पे आराम कर रहे होंगे दरख्तों के नीचे, तो एक खबर आएगी कि दज्जाल ज़ाहिर हो गया, दज्जाल का ज़हूर हो गया। तो सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम चूँकि उस वक़्त लश्कर के सरदार होंगे, सिपह सलार होंगे, तो वो फौरी 10 बंदों को जो तेज तराज घुड़सवार हैं, जो बहुत ज्यादा भागते हैं घोड़े, वो उन सवारों को भेजेंगे। ये इसके बारे में एक हदीस भी है, मैंने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं उन घोड़ों को दौड़ता हुआ देख रहा हूँ, जो उनके सवार हैं उनको देख रहा हूँ, उनकी जो हालत है, जैसे लिबास है, उनका नाम है, उनकी वल्दियत है, मैं उनको भी जानता हूँ। यानी वो तेज तरीन घोड़े होंगे। वो वहां पे शाम में जाएंगे, जहां से ये अफवाह आएगी कि शाम में उसका ज़हूर हुआ है, क्योंकि शाम से उसका ज़हूर होना तो वहीं भेजेंगे। तो वहां से फिर वो जब खबर कंफर्म करके वापस आएंगे तो उनको बताया जाएगा कि ये खबर जो है वो झूठी है, और जब इस बात का पता चलेगा तो फिर वो सारा का सारा लश्कर शाम में जाएगा, और शाम में जब पहुंचेंगे तो फिर पता चलेगा कि अब दज्जाल आ गया है। जी बिल्कुल, क्योंकि दज्जाल ने वहीं से ज़ाहिर होना है। जी बिल्कुल। तो जब वो एक दमिश्क की मस्जिद में, कुछ रवायतों में है कि सलाते असर यानी असर की नमाज पढ़ रहे होंगे, और कुछ रवायात में है कि सुबह की नमाज होगी, तो उस वक़्त इमाम मेहदी अपने लश्कर के साथ उस मस्जिद में नमाज पढ़ रहे होंगे, नमाज खड़ी होने वाली होगी, तो सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम उस जो मस्जिद है उसके मीनार पे उतरेंगे, तो वो फिर आके सैयदना इमाम मेहदी की इब्तिदा में नमाज अदा करेंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, जी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की इब्तिदा में नमाज पढ़ेंगे। वो ख्वाहिश करेंगे इमाम मेहदी कि आप नमाज पढ़ाएं, लेकिन वो कहेंगे कि ये जो एजाज़ है वो आपको मिला है, तो मैं बतौर उम्मती जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बन के आया हूं, ये एजाज़ आपका है, आप ही पढ़ाएं। अच्छा सर, ये बताएं कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम का जो लश्कर है, उस लश्कर को आम मुसलमान भी ज्वाइन कर सकते हैं क्या? उनका क्या क्राइटेरिया हो सकता है इस चीज़ का?
کیا ایمان کے حوالے سے کوئی ایمانی قوت ہوگی یا پھر اس کا کیا کرائیٹیریا ہے؟ آپ ذرا اس پر روشنی ڈالیں۔ جی، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واضح ان کا فرمان ہے کہ جب ان کا ظہور ہو جی بالکل، تو جتنے بھی مسلمان ہیں وہ ضرور اس لشکر کو جوائن کریں، جی یعنی بالکل، جن کے اندر بھی ایمان کی کوئی رمق باقی ہے، قرآن و حدیث پہ ایمان ہے، اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان ہے، آخرت پہ ایمان ہے، جس کو ایمان کا ایک کرائیٹیریا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا ہے، جس کے دل کے اندر بھی ایمان ہو، مسلمان ہو، تو اس کو یہ حکم ہے کہ وہ ان کے لشکر کے ساتھ ملیں، کیونکہ جتنا لشکر اس وقت مضبوط ہوگا، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح روایت موجود ہے کہ میری امت میں سے ایک گروہ ہمیشہ جو ہے وہ کفر سے لڑتا رہے گا، باطل سے لڑتا رہے گا، اور وہ گروہ آخر میں امام مہدی کا گروہ ہی ہوگا جو جی ان کے بالکل، زیر سایہ لڑ رہا ہوگا۔ تو اس واہ گروہ میں سبحان اللہ، شامل ہونا تو بڑے اعزاز اعزاز کی کی بات بات، ہے، اور یہ ان لوگوں میں جو شہید ہوں گے اس وقت لڑتے لڑتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام شہید دنیا کے اس روئے زمین پہ سب سے جو بیسٹ شہید ہوں گے نا، وہ اس وقت کے لوگ ہوں گے جو اللہ کی راہ میں شہید ہوں گے۔ جی بالکل، جو آخری وقت میں شہید جو کہلائیں گے امام حضرت مہدی علیہ امام مہدی الصلوۃ کی قیادت میں، والسلام کی قیادت میں اور اس ملحمۃ الکبریٰ میں جو لڑیں گے۔ یعنی کہ جو آدمی مسلمانوں میں ایمان کے حوالے سے مضبوط ہوگا وہ یقیناً حضرت امام مہدی کے لشکر میں شامل ہوگا، ان کو ضرور جوائن کرے گا۔ تو ضرورت میرا خیال اسی بات کی ہے کہ ہم لوگوں کو آج بھی اپنے ایمان کو مضبوط کرنا چاہیے، اگرچہ امام مہدی ہمارے ہی وقت میں تشریف لے آئیں تو ہمارا ایمان مضبوط ہوگا تو ہی ہم ان کو جوائن کر سکتے ہیں۔ بالکل یہ بات ٹھیک ہے کہ اب امام مہدی کے لشکر کے ساتھ تو وہی ملے گا نا جس کے دل کے اندر یہ تڑپ ہوگی کہ یہ جان دی جی ہوئی اسی کی ہے، تو بالکل، اس کے رستے میں شہید اس کو کرنا ہی، اس کے لڑتے ہوئے شہید ہونا ہے، جی اسلام کا جو نظام ہے اس کو قائم کرنا ہے۔ تو جس کے دل کے اندر وہ وہن کی بیماری ہے، جی جس طرح بالکل، آج کل ہر مسلمان کے دل کے اندر وہ دنیا کی جو ہوس ہے وہ وہن ختم، یعنی کہ دنیا کی دنیا محبت، کی جو محبت ہے وہ، اور موت سے ڈرنا، ڈرنا، یہی وہن ہے جی نا جو بالکل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل فرمایا بالکل تھا کہ بالکل، میں مسلمانوں کے بارے میں اس چیز سے کم خائف ہوں کہ یہ شرک کرنا شروع کر دیں گے، اس بات پہ زیادہ خائف ہوں کہ ہوں ان کے دلوں کے اندر وہن وہن آ ڈال دیا جائے گا، بالکل وہ دنیا کی محبت ہے اور موت سے دوری ہے۔ بالکل جی سر، بہت شکریہ آپ تشریف لائے، یقیناً دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو اس سے ضرور فائدہ ہوگا۔ اللہ ہم سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، بہت شکریہ، آمین السلام علیکم۔ آمین، وعلیکم السلام۔